खाना खा ले। बिरयानी नहीं बनाए भाई। इतनी तेजी से कैसे बनेगी? तेज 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 ये हाथ चलाए, तेज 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 ये हाथ निकाले, तेज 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 सब कुछ करे। ये लो बिरयानी। बड़ी तेजी से बनाए, दाग भी निकलेंगे तेजी से। नया सर्फ एक्सेल 100% मुश्किल दाग निकाले ज्यादा तेज। सर्फ एक्सेल। पीटीआई बिहाड़ी की जिले क़यादत की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान खान के हक में रैली निकाली, जिसकी क़यादत MNA ताहिर इकबाल चौधरी, MPA एजाज सुल्तान बंदेशा, साबिक ज़िले सदर वुमेन विंग साइमा नौरीन और इरफान मिर्ज़ा ने की। रैली में सैकड़ों कारकुनान की शिरकत। पीटीआई के MNA ताहिर इकबाल चौधरी, MPA एजाज सुल्तान बंदेशा, साबिक ज़िले सदर वुमेन विंग साइमा नौरीन और इरफान मिर्ज़ा की क़यादत में वज़ीर आज़म इमरान खान के हक में और मुनहरिफ अरकान असम्बली के खिलाफ रैली निकाली गई, जिसमें सैकड़ों कारकुनान की शिरकत। रैली सर्किट हाउस से शुरू होकर मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई बल्दिया बिहाड़ी के सामने अहतमाम पजीर हुई। शुरका रैली ने हाथों में इमरान खान के हक में नारों से मुज़य्यन प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। नारों में अगली बाजी फिर न्याजी के नारों की गूंज रही। MNA ताहिर इकबाल चौधरी ने कहा कि अमेरिका हो या यूरोपीय यूनियन, इमरान खान ने आंखों में आंखें डालकर बात की। चोरों का टोला अपने मफादात की खातिर ईमानदार लीडर के खिलाफ मुत्तहिद हो गया, लेकिन ये तहरीक अदम एतमाद में नाकामी का मुंह देखेंगे। इमरान खान का सिपाही हूँ और हमेशा साथ रहूंगा। MPA एजाज सुल्तान बंदेशा का कहना था कि इमरान खान ने नामूस रिसालत का अलम पूरी दुनिया में बुलंद किया। ऐसे लीडर की हर एक को हिमायत करनी चाहिए। साबिक जिले सदर वुमेन विंग साइमा नौरीन ने कहा कि बिल्लो रानी की जानिब से OIC इजलास के मुखालिफ मज़ा का खेस है। इस वक्त पूरी दुनिया की नजरें पाकिस्तान पर हैं। मफाद परस्त गुरूह बैरूनी ताकतों के एजेंडे पर अमल पैरा है, लेकिन उनकी साजिश नाकाम होगी। साबिक सिटी जनरल सेक्रेटरी इरफान मिर्जा ने कहा कि PTI का हर कारकुन यकीनी और ईमान के साथ कप्तान की हिमायत करता रहेगा। मुखालिफिन को मायूसी होगी। रैली के आखिर में मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए दुआ भी कराई गई। PTI की जिले क़यादत की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान खान के हक में रैली में सैकड़ों कारकुनान मुतादिद ओहदेदारान की शिरकत। रैली सर्किट हाउस से बल्दिया तक निकाली गई। रैली की क़यादत MNA ताहिर इकबाल चौधरी, साबिक ज़िले सदर वुमेन विंग साइमा नौरीन, MPA एजाज सुल्तान, इरफान मिर्ज़ा ने की। शुरका रैली ने हाथों में इमरान खान के हक में और मुनहरिफ अरकान असम्बली के खिलाफ नारों से मुज़य्यन प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। रैली में अगली बाजी फिर न्याजी के नारों की गूंज। अमेरिका हो या यूरोपीय यूनियन, इमरान खान ने आंखों में आंखें डालकर बात की। इमरान खान का सिपाही हूँ और हमेशा साथ रहूंगा। ताहिर इकबाल चौधरी, इमरान खान नामूस रिसालत का अलम पूरी दुनिया में बुलंद किया। बिल्लो रानी की जानिब से OIC इजलास की मुखालिफत मज़ा का खेस है। साइमा नौरीन, इमरान खान ने चोरों पर हाथ डाला तो सब इकट्ठे हो गए। यकीन और ईमान के साथ कप्तान की हिमायत करते हैं इरफान मिर्जा। लियाकतपुर में ऊंट कुएं में गिर गया। रेस्क्यू 1112 इंसानी जानें बचाने के साथ साथ जानवरों के लिए भी मसीहा। तरंडा मोहम्मद पना मोटरवे पुलिस ऑफिस के करीब ऊंट कुएं में गिर गया। 5 घंटे रेस्क्यू ऑपरेशन जारी रहा और ऊंट को कुएं से निकाल लिया। मियांवाली के DHQ अस्पताल की नर्स के साथ इज्तिमाई ज़्यादती की खबर पर DPO मियांवाली इस्माइलुर रहमान खाड़क ने नोटिस लेते हुए SP इन्वेस्टिगेशन मियांवाली कैप्टन रिटायर्ड गाजी अली रजा की सरबराही में DSP सदर, DSP हेडक्वार्टर, SHO थाना सिटी, SHO थाना सदर पर मुश्तमिल टीम देकर मुल्जिमान को जल्द अज जल्द गिरफ्तार करने का हुक्म दिया है। SP इन्वेस्टिगेशन, DSP हेडक्वार्टर जाए वकुआ और DHQ अस्पताल पहुंच गए। फॉरेंसिक और क्राइम सीन यूनिट की टीमें भी मौके पर पहुंचकर शवाहिद इकट्ठे कर रही है। बहुत जल्द मुल्जिमान को गिरफ्तार करके करार वाक़ई सजा दिलवाई जाएगी। शब बारात की आमद के साथ ही मुल्क भर में जगह जगह महाफिल का सिलसिला शुरू हो गया। लोगों ने कब्रिस्तानों और मसाजिद का रुख कर लिया। कोई मसाजिद में अल्लाह के हुजूर सरो मसजूद हुए तो कोई अपने प्यारों की कब्रों पर फातिखानी करने पहुंच गए। शब बारात के सिलसिले में बिहाड़ी के मरकजी कब्रिस्तान में दावत इस्लामी के ज़ेर इंतज़ाम एक महफिल का इनेकाद हुआ, जिसमें तिलावत, नात बयान के अलावा सलात और तस्बीह भी पढ़ाई गई। शबान की 15 शब बारात कहलाती है, यानी वो रात जिसमें मखलूक
ملک کو گناہوں سے بری کر دیا جاتا ہے۔ شعبان کی 15ویں رات کو اللہ تعالیٰ آسمان سے فرشتوں کا دنیا پر نزول فرماتا ہے اور قبیلہ بنی کلب کی بکریوں کے بانوں کی تعداد سے بھی زیادہ گنہگاروں کی بخشش فرماتا ہے۔ وہاڑی میں شب بارات کے موقع پر دعوت اسلامی وہاڑی کے زیر انتظام مرکزی جناز گاہ میں ایک محفل کا اہتمام ہوا، جس میں لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ محفل کا آغاز تلاوت قرآن مجید سے ہوا۔ محفل میں دعوت اسلامی کے نعت خوانوں نے خوبصورت نعتوں کے گلدستے بکھیرے۔ ملتان ڈویژن کے نگران حضرت مولانا محمد سادات اتاری سلمہ الباری نے سنتوں بھرا فکر انگیز بیان فرمایا۔ اللہ کے حضور ذکر و اذکار کیا گیا، صلاۃ و تسبیح بھی پڑھائی گئی۔ محمد سادات اتاری نے رقت امیز دعا فرمائی، جس میں رقت انگیز مناظر دیکھنے کو ملے۔ آخر میں نبی دو عالم کے حضور درود و سلام کے نذرانے بھی پیش کیے گئے۔ محفل کے اختتام پر سحری کا بھی وسیع انتظام کیا گیا تھا۔ نوری محفل پہ چادر تنی نور کی، نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے۔ ملک بھر کی طرح خانوال میں بھی دربار عالیہ بابا غلام یاسین پر شب بارات کی رات مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی۔ محفل نعت کا انعقاد کیا گیا۔ محفل نعت کی صدارت پیر طریقت رہبر شریعت حضرت پیر روشن علی نقشبندی سجادہ نشین دربار عالیہ بابا غلام یاسین نے کی۔ محفل نعت میں ثنا خوانوں نے نذرانہ عقیدت پیش کر کے لوگوں کے دلوں کو منور کیا۔ بعد ازاں ذکر الہی اللہ کی صدا بلند کی۔ اس موقع پر خلیفہ بابا ایاز نقشبندی، خلیفہ ڈاکٹر یعقوب نقشبندی، خلیفہ نعیم نقشبندی، خلیفہ غلام محی الدین نقشبندی سمیت سینکڑوں مریدین اور عقیدت مندان نے شرکت کی، جبکہ نوافل عبادات کا سلسلہ رات گئے تک جاری۔ امت مسلمہ نے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے اور اپنے پیاروں کی بخشش کے لیے پیر روشن علی نقشبندی مجددی سجادہ نشین دربار عالیہ بابا غلام یاسین خصوصی دعا کروائی۔ دربار کے انتظامیہ کی جانب سے دور دراز سے آئے مریدین اور عقیدت مندان کے لیے لنگر تقسیم کیا گیا۔ پی ٹی آئی رہنما غفار بھٹو نے 166 بہاول نگر سے آزاد حیثیت سے جیتا۔ پی ٹی آئی رہنما الیکشن جیتنے کے بعد پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کی۔ غفار بھٹو اس وقت پی ٹی آئی کا نعرہ تھا کرپشن مکاؤ۔ وہ 3.5 سال میں اپنے حلقے کا ایک بھی کام نہ کروا سکا۔ ناراضگی کا اظہار کریں تو ہم پر الزام لگا دیے جاتے ہیں۔ مجھ پر الزام لگایا گیا کہ کروڑوں روپے لیے ہیں۔ سندھ ہاؤس گیا ہی نہیں اور نہ ہی میں وہاں موجود تھا۔ آپ نیوز کے ڈویژنل بیورو چیف بابر خان بلوچ اور ڈسٹرکٹ بیورو چیف ڈاکٹر عبدالقدوس جامی کے ڈی ایس پی کوٹ مومن سے خصوصی ملاقات۔ مقدمہ نمبر 24/22 کی مغویہ کی بازیابی کے حوالے سے سوال اور جواب۔ 3 مہینے گزر گئے، مغویہ گئی تو گئی کہاں؟ میڈیا ٹیم کے جواب پر ڈی ایس پی کوٹ مومن نے واقعے کا فی الفور نوٹس لیتے ہوئے تفتیشی آفیسر ارسلان اے ایس آئی کو مغویہ بچی کو جلد از جلد تلاش کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ انہوں نے کہا کہ بچی کو بازیاب کروانے کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائیں گے۔ ہم نے پہلے بھی کوشش کی ہے۔ مقدمے میں ملوث ملزمان قانون کی گرفت سے نہیں بچ سکتے۔ انہوں نے دوران تفتیش دیے گئے موبائل نمبرز کی سی ڈی آر ریکارڈ طلبی کے بھی احکامات جاری کر دیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مدعی مقدمے کو چاہیے کہ بچی کی تلاش میں ہماری صحیح طریقے سے رہنمائی کرے۔ مقدمہ نمبر 24/22 کے مدعی محسن شہزاد نے ڈی ایس پی کوٹ مومن کی تفتیش پر اعتماد کرتے ہوئے کہا کہ میری مغویہ ہمشیرہ کو بازیاب کروا کے ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔